बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। बज़ाहिर तो लगता है कि प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान आरिफ अलवी साहब कोई बहुत बड़ा इस वक्त सियासी रोल अदा कर रहे हैं। आपको मालूम है कि आज उन्होंने अपनी दूसरी मीटिंग की फाइनेंस मिनिस्टर इसहाक डार साहब के साथ। फाइनेंस मिनिस्टर इसहाक डार साहब को जब भी वो इस ओहदे पे आते हैं हम हमेशा कहते हैं ही इज़ लाइक द डेप्यूटी प्राइम मिनिस्टर, क्योंकि बहुत से कामों में इनको PMLN की हुकूमत और इस वक्त PDM की जो हुकूमत है उनको इन्वॉल्व किए हुए है। फॉर एग्ज़ाम्पल अभी जो रिकोडिक की जो केस है जो इतनी देर से चल रहा है, जो मामला है, उसकी जो कमेटी के चेयरमैन है एपेक्स कमेटी के वो इसहाक डार साहब हैं। सुनने में आया कि बड़ी जल्दी ये दिसंबर में जो मामला ये भी साइन हो जाएगा और जो रिकोडिक के और पाकिस्तान के दरमियान रिकोडिक पर जो कंपनी के और पाकिस्तान के मामला थे वो सेटल हो जाएंगे। बहरहाल दैट्स अनदर इशू। प्रेसिडेंट की उस पर वापस आते हैं। जो मीटिंग आज हुई बड़ी दिलचस्प मीटिंग सुनने में आया है। ये हमें कुछ जरायों से मालूम है। ये मीटिंग प्रेसिडेंट साहब ने जाहिर है उनकी अथॉरिटी हेड ऑफ द स्टेट, उन्होंने इसहाक डार साहब के हवाले से ही वांटेड टू हैव अ मीटिंग विद हिम एंड इसहाक डार साहब वेंट फॉर द मीटिंग वो चली है कोई तकरीबन आधा घंटे आज सुबह प्रेसिडेंसी में। और बातें क्या हुई हैं, एक तो उस पर डिफ़ॉल्ट पे जो बात हो रही थी, प्रेसिडेंट ने चाहा कि पता करें। फाइनेंस मिनिस्टर साहब से पूछा, उन्होंने उनको बताया, एक्सप्लेन किया कि जो पाकिस्तान की ऑब्लिगेशंस है वो दे विल बी मेट, उसमें कोई मसला नहीं है, जो ज़ाहिर है। और फिर प्रेसिडेंट जो हैं वो हमेशा ही इज़ लुक्ड एट इसहाक डार साहब के एक रिकन्सिलिएटर का रोल 2014 में भी अदा किया था कि उसी तरह का रोल वो अभी भी अदा कर रहे हैं। जो भी इमरान खान साहब कह रहे हैं वो अपनी जगह बातें हैं जो नाम ले लेके और इनके इसहाक डार साहब के हवाले से कही गई हैं बातें, लेकिन प्रेसिडेंट साहब ने उनको पहले भी उनसे जब बात की और मामलात पे, और ये जब अपॉइंटमेंट थी आर्मी चीफ के हवाले से, तो इट वाज उस वक्त इसहाक डार साहब ने और इन्होंने जो प्रेसिडेंट ने तय किया था, लगता है वही हुआ है। जैसे आपको मालूम है कि प्रेसिडेंट ने बड़ा इसमें रोल अदा किया, इमरान खान साहब को समझाया, क्योंकि इमरान खान साहब के पास कोई ऑप्शन तो नहीं था। दिस ज़ीरो रोल ऑफ द अपोजिशन लीडर इन द अपॉइंटमेंट ऑफ द आर्मी चीफ। लेकिन उस वक्त इमरान खान साहब कह भी चुके थे कि मैं देखूंगा और रोकूंगा और ये करूंगा, लेकिन प्रेसिडेंट जब गए थे यहाँ से लाहौर, तो एयरपोर्ट पे उनके जो उनके हैं प्रेसिडेंसी के लीगल एडवाइज़र फॉर्मर जस्टिस जाहिद हुसैन साहब, उनसे मिलकर बात कर ली थी। क्लियर हो गया था कि जी कोई मामलात कोई है ही नहीं, ऑप्शन लीगल कोई है ही नहीं ऑप्शन दैट द अपोजिशन या कोई एनीबडी कैन बेसिकली इन्वोक। तो आज की मुलाकात में जो हमने सुना है उसमें यही बात की है प्रेसिडेंट ने कि जी ठीक है, मामलात को बेहतरी की तरफ ले जाएं, और जो पोलराइजेशन है उसकी उस पर मैं परेशान हूँ, उसको किसी तरीक़े से उसमें कम होनी चाहिए पोलराइजेशन। तो इसहाक डार साहब ने सुनने में आया कि कहा है उनको कि जी बिल्कुल बैठें, बात करें, पोलराइजेशन तो नहीं चाहते। कोई अर्ली इलेक्शंस नहीं हो रहे। मेरा ख्याल है अर्ली इलेक्शंस पर ये बात क्लियर हो गई है। आज जो दूसरी मीटिंग हुई है उसमें अगर कोई और कहे बात हुई है तो शायद हकीकत से हटकर होगी, क्योंकि जो हमें मालूम हुआ है बात यही हुई है कि जी हाँ स्टेबिलिटी आनी चाहिए, पोलराइजेशन कम होनी चाहिए, और हुकूमत जो है उसको इस वक्त स्टेबिलिटी की ज़रूरत है। हुकूमत से ज़्यादा मुल्क को स्टेबिलिटी की ज़रूरत है। तो ये इसहाक डार साहब ने कहा था जी बिल्कुल हम बात करेंगे, डायलॉग का हम ज़रूर करेंगे। और आज भी इन्होंने अपना जो इंटरव्यू दिया है टीवी पर, आज भी उन्होंने यही बात की। मेरा ख्याल तलत हुसैन के साथ उन्होंने इंटरव्यू दिया, उस पर उन्होंने कहा कि हम हुकूमत को, हम अपोजिशन को, PTI को इनवाइट करते हैं कि आके बातचीत करें। तो इस वक्त मामलात यही हैं कि हुकूमत कोई जल्दी इलेक्शंस की बात नहीं, और वो यही कह रहे हैं कि भाई आप देखें, आप लोग अगर हुकूमत जो है वो इट विल ट्राई इट्स बेस्ट, इलेक्शंस होंगे तो फिर आप
آپ ان کیش کریں اگر ہماری پرفارمنس ٹھیک نہیں ہو رہی ہے. یہ بڑی دلچسپ بات ہے کہ عمران خان صاحب متعدد مرتبہ کہہ چکے ہیں, اب تو 2 4 6 دفعہ کہہ چکے ہیں کہ جی کرا لیں اکتوبر 223 میں الیکشن, جیتنا تو ہم نے, کیونکہ ہم ووٹ تو ہمارا ہی ہے. تو عمران خان صاحب جو ہم نے کہا کچھ مرتبہ کہہ چکے ہیں, اس کا مطلب کہ ہی ریئلائزز کہ جلدی الیکشن نہیں ہوں گے. لیکن وہ جو کہہ رہے ہیں ان کے جو سینیٹر ہیں فیصل جاوید, ان کا فیصل جاوید آئی ایم ویری فونڈ آف, ان کا بڑا آج مزے کا ٹویٹ آیا ہے کہ الیکشن کرائیں تو قوم خوش ہوگی, الیکشن کرائیں تو بہت خوشی ہوگی, الیکشن کرائیں تو مسئلے حل ہوں گے. الیکشن, وہ مجھے یاد آ گئے جیسے بچوں کی نہیں ہم پڑھتے تھے اردو ٹیکسٹ میں, جو ہماری پہلی دوسری جماعت کی ہوتی تھی, وہ ٹوٹ بٹوٹ کی موٹر کار, اس طرح کی نظمیں, اسی طرح کی آج مجھے لگ رہی تھی ان کی ٹویٹ کہ یہ الیکشن کرائیں تو یہ بھی ہوگا. وہ کاش الیکشن ایسی ایک جادو کی چھڑی ہوتی کہ الیکشن ہو سب کچھ ٹھیک ہو جائے. نہیں, جو معاملات ہیں وہ ظاہر ہے بہت سیریس ہیں, بہت سیریس ہیں پاکستان کی اقتصادیات کے, اور اس میں کسی نہ ایک کا رول ہے, نہ کوئی ایک حل کر سکتا ہے. اس میں مل بیٹھ کر کے وہ جو بات کرتے ہیں چارٹر آف اکانومی ہوگی تو بات آگے بڑھے گی. ایک اور طرف خبر آج جو تھی وہ یہ کہ شاہ محمود قریشی صاحب نے پریس کانفرنس میں کہا کہ جی ہر صورت عمران خان صاحب 2022 اس طرح تک الیکشن یہ تحلیل کر دیں گے اسمبلیز کے پی کی بھی اور پنجاب کی, اور اس کے بعد رمضان, یعنی کہ جو رمضان میں خلے اینڈ آف مارچ میں کہیں شروع ہے, کہ اس سے پہلے دونوں اسمبلیز میں الیکشنز ہم چاہیں گے کہ ہو جائیں. پنجاب میں اور کے پی کے میں آپ کوئی پوچھے کہ اس الیکشن کے دونوں اسمبلیز میں الیکشنز ہو جائیں گے, پھر جیت جائیں گے, پھر آپ ہی واپس آ جائیں گے, پھر واہ واہ واہ, بہت خوشی ہو جائے گی پبلک کو. کیا بات ہے, کوئی کمال ہی ہے, سمجھ سے باہر ہے کہ واٹ آر دے وانٹنگ ٹو اچیو. پی ٹی آئی سے توقع کرتے ہیں کہ ذرا زیادہ بردباری اور سمجھداری سے اپنے سیاست کو آگے بڑھائے. لیکن فیصل جاوید ون آف مائی فیوریٹس ان پی ٹی آئی, یہ آج آپ کی مزے کی تھی ٹویٹ, یہ خود پڑھیں اور دیکھیں, دل تو مزہ آتا ہے پڑھ کے. اچھا جی الیکشن ہوں گے تو خوشی بھی ہوگی, الیکشن ہوں گے تو یہ بھی ہوگا, الیکشن ہوں گے تو لوگ بھی خوش ہوں, الیکشن ہوں گے تو کچھ نہیں ہوگا. میں آپ کو پھر یاد دلاؤں کہ شاہد خاقان نواز صاحب اسد کیس صاحب کی جو ہمارے اسٹوڈیو میں کھڑے ہو کے ان کی بات ہوئی دونوں کی, تو یہ جب کہا گیا کہ جی کوئی بھی جیتے گا, کوئی بھی حکومت بنائے گا تو 3 4 مہینے سے زیادہ نہیں چلے گی گیون دس اکنامک سچویشن, تو اس پر ذرا نظر ڈالیں. مینوائل جب اپنی پارٹی کو کریں تیار, جب الیکشن اگلا ہوگا اگلے سال. اور فائنلی جو پریزیڈنٹ صاحب کی آج ملاقات ہوئی ہے اسحاق ڈار صاحب سے, اس سے تو یہ کوئی اخذ نہیں کر سکتا کہ کوئی پی ٹی آئی کو پتہ ہے کہ جی کل اور پرسوں الیکشنز ہوں گے. ان فیکٹ عمران خان صاحب جب کہتے ہیں اکتوبر میں کر لیں, ہمیں پتہ ہے ہم نے جب بھی ہم ہی جیتیں گے, اس کا مطلب کہ پی ٹی آئی یہ سمجھ چکی ہے, یہ جانچ چکی ہے کہ الیکشنز کوئی جلدی نہیں ہونے والے. اور بس اب کہنے کی بات ہے, میرا خیال ہے جو نئی ٹرک کی بتی ہے وہ یہ ہے کہ چلیں اب دونوں پارلیمنٹس کو ڈیزالو کریں, کے پی کے اور پنجاب کے, اور پھر چلیں نئے الیکشنز کرائیں. خدا جانے کہ اس میں کیا آپ لوگوں کو حاصل ہے, لیکن بہرحال اٹس اے فری کنٹری. ہماری طرف سے اتنا ہی, خدا حافظ. پاکستان ہمیشہ زندہ باد.